बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। आमाल व इबादात में एतदाल, यानी कि पिछली उम्मतों में एक तरफ तो ये नज़र आएगा कि रिश्वतें लेकर आसमानी किताबों में तरमीम की जाती, गलत फतवे दिए जाते, जिसे तराश कर शरई काम बदल दिए जाते और इबादत से पीछा छुड़ा लिया जाता, जो कि पिछली हमसे पहले कौमें आई हैं मेरे दोस्तों। और दूसरी तरफ इबादत खानों में आपको ऐसे लोग भी नज़र आएंगे जिन्होंने तरक दुनिया करके रहबानियत इख्तियार कर ली और खुदा की दी हुई हलाल नियामतों से भी अपने आप को महरूम कर लिया। तो दोस्तों, जो पहले उम्मती उनके बारे में बहुत कुछ ऐसी बातें हैं, तो उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके खिलाफ एक तरफ रहबानियत को इंसानियत पर जुल्म करार दिया और दूसरी तरफ एहकाम खुदा और रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मर मिटने का जज्बा पैदा किया। तो मेरे दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें दिल से सुना करो, चाहे थोड़ा वक्त जरूर दिया करो अपने ईमान और इस्लाम को जिंदा करने के लिए, क्योंकि आखिरत शायद आपको समझ जाए। तो दोस्तों, और केसर व कसरा के तख्त व ताज के मालिक बनकर दुनिया को दिखला दिया कि दियानत व सियासत में या दीन व दुनिया में मुनाफात नहीं, मजहब सिर्फ मस्जिदों या खानकाओं के गोशों के लिए नहीं आया, बल्कि उसकी हुक्मरानी बाजारों और दफ्तरों पर भी है। यानी कि दोस्तों, आज के दौर में आप समझ सकते हो इसका मतलब ये हुआ, क्योंकि आज किसी भी ऊंचे ओहदे पे बैठे हैं तो लेकिन वहाँ पे हमें हराम खाने से थोड़ी सी भी शर्म हया नहीं होती। हमें लगता है कोई आए और उसका अपना काम कराए और हमें पैसे दे, और वही इंसान शाम को जब आएगा अपने घर लौट के और अपने घर की मस्जिदों में जाएगा, इस तरह से जाएगा कि बहुत बड़ा आलिम है, नमाज पढ़ेगा, दिखाएगा लोगों को। लेकिन दोस्तों, ये ईमान नहीं है। इसी बारे में आपको मैं बता देता हूँ। तो दोस्तों, मुआशरती और तमदनी एतदाल, उसके बाद मुआशरत और तमदन को देखी तो पिछली उम्मतों में आप एक तरफ ये बेएतदाली देखेंगे कि इंसानी हकूक की कोई परवाह नहीं, हक ना हक की कोई बहस नहीं, अपने अगराज के खिलाफ जिसको देखा उसको कुचल डालना, कत्ल कर देना, लूट लेना सबसे बड़ा कमाल समझा गया है। एक रईस की चरागाह में किसी दूसरे का ऊंट घुस गया और वहां कुछ नुकसान कर दिया तो अरब के मशहूर जंग हरब बसूस, यानी कि 100 बरस जारी रही वो जंग, एक ऊंट किसी के खेत में घुसने से। तो दोस्तों, ये मेरे नबी से पहले ये ऐसे वारदातें होती थी। हजारों इंसानों का खून हुआ, औरतों को इंसानी हकूक देना तो दूर किनार जिंदा रहने की इजाज़त नहीं दी जाती थी, क्योंकि नबी से पहले दोस्तों अरब का वो हाल था कि अपनी जिस घर में जिसकी बेटी पैदा होती थी उसको जिंदा दफना देते थे। तो मेरे दोस्तों, कहीं बचपन ही में उनको जिंदा दर्द गोर कर देते थे, यानी कि दफना देते थे। रस्म थी तो कहीं मुर्दा शोहरों के साथ सती करके जिंदा जला देते थे। यानी कि हिंदुस्तान की मैं बात करता हूँ दोस्तों, जो हिंदुस्तान में ऐसे माहौल थे कि दोस्तों जो किसी का हिंदू का कोई घर वाला मर गया उसको सती कर देते थे, उसकी चिता पे बिठा के उसको भी जला देते। तो ऐसे रिवाज था मेरे दोस्त। उसके बरखिलाफ दूसरी तरफ ये रहमदिली के कीड़े मकोड़ों की हत्या को हराम समझते हैं, जानवरों को जबे को हराम करार दें, खुदा के हलाल किरदा जानवर से नफ़ा उठाने को जुल्म समझने लगे। उम्मत मोहम्मद ये सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व उसकी शरीयत ने उन सब बेएतदालियों का खात्मा किया।
ایک طرف انسان کو انسانوں کے حقوق بتلائے اور نہ صرف صلح دوستی کے وقت بلکہ عین میدان جنگ میں مخالفین کے حقوق کی حفاظت بھی سکھلائی۔ دوسری طرف ہر چیز کی حد مقرر فرمائی جس سے آگے بڑھنے اور پیچھے ہٹنے کو جرم قرار دیا، اور اپنے حقوق کے معاملے میں درگزر عفو و چشم پوشی کا سبق سکھلایا۔ دوسروں کے حقوق کا پورا احترام کرنے کے آداب سکھلائے۔ تو دوستو، پہلی جو امتیں آئی ہیں ان کے کچھ اور حالات تھے اور ان کے کچھ اور بات تھے، لیکن میرے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور آیا تو دوستو انہوں نے سب کچھ آسان کر دیا، کیونکہ پہلے کی امت کچھ اور ہی حساب سے دنیا بسر کر کے گئی ہے، اور یہ عبرتناک ہے۔ آج کی امت، میرے نبی کی امت کو یہ عبرت ہے کہ ان سے عبرت لو۔ اقتصادی اور مالی اعتدال دنیا کی ہر قوم و ملت میں سب سے اہم مسئلہ معاشیات اور اقتصادیات کا ہے۔ اس میں بھی دوسری قوموں اور امتوں میں طرح طرح کے بے اعتدالیاں نظر آئے گی۔ ایک طرف نظام سرمایہ داری ہے اور دوسرے لوگوں کی خوشحالی اور بدحالی سے آنکھیں بند کر کے زیادہ سے زیادہ دولت جمع کر لینا سب سے بڑی فضیلت سمجھی جاتی ہے۔ اور آج کے دور میں بھی دوست وہی ہو رہا ہے جو کہ پہلے کے امتیں گئی ہیں، وہ بھی سوچتی تھی کہ میں بہت بڑا مال اکٹھا کر لوں، ارے سب چھوڑ کے چلے گئے اس دنیا ظالم کے لیے۔ بتاؤ کون لے گیا ہے آج کل کے؟ اور آج کا دور بھی وہی آ چکا ہے دوستو، جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ انکار کیا تھا، دنیا کیسے بسر کرنی تھی وہ سکھایا تھا، لیکن اب تو ایک ہی باقی ہے، وہ ہے قرآن پاک، یعنی کہ اللہ کا حکم، اللہ کی کتاب، اللہ کا فرمان۔ اس کو نہ بھولو، اس کو سمجھو اور اپنی زندگی بسر کر لو، شاید کامیابی مل جائے۔ دوسری طرف شخص اور انفرادی ملکیت ہی کو سرے سے جرم قرار دیا جاتا ہے، اور غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ دونوں اقتصادی نظاموں کا حاصل مال دولت کی پرستش ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر نجات دینے والی چیزیں بیان فرمائی۔ یہاں ہم ان میں سے وہ حصہ ذکر کریں گے جو مذکورہ موضوع سے متعلق ہے، یعنی مالداری اور محتاجی۔ دونوں حالات میں میانہ روی نجات دینے والی چیزیں ہیں۔ تنگی، ستی اور خوشحالی، دونوں حالات میں اعتدال کا خیال رکھے، اور اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ حجوج کو کم کر دے اور حقوق کو ادا کرے۔ اگر گناہ میں خرچ کرے یا ایسے ناجائز کاموں میں شرکت کرے جو گناہ میں مبتلا ہونے کا سبب بنے، جیسے زیادہ قیمتی لباس پہننے سے عجب، تکبر، ریا یا سودی قرض میں مبتلا ہو، تو یہ سب اسراف ہیں اور حرام ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا ہی اچھی چیز ہے مالداری میں اعتدال، اور کیا ہی اچھی چیز ہے غربت میں اعتدال۔ تو ہر چیز کے حدود ہیں، بے موقع بے محل خرچ نہ کریں، اور مواقع معلوم کر کے اس کے موافق معاملہ کرنے سے اعتدال باقی رہے گا۔ اور قرآن میں ہے، اور جب وہ خرچ کرنے لگتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ تنگی کرتے ہیں، اور ان خرچ کرنا ان کے درمیان اعتدال پر ہوتا ہے۔ تو اعتدال فی المال فی الفق والغنی من جہات میں سے ہے، اس میں اعتدال پیدا کیا۔ ایک طرف تو دولت کو مقصد زندگی بنانے سے منع کیا، اور انسانی عزت و شرافت اور کسی منصب و عہد کا مدار اس پر نہیں رکھا، اور دوسری طرف تقسیم دولت کے ایسے پاکیزہ اصول مقرر فرمائے جن سے کوئی انسان ضروریات زندگی سے محروم نہ رہے، اور کوئی فرض ساری دولت کو نہ سمیٹ لے۔ قابل اشتراک چیزوں کو مشترک اور وقف عام رکھا۔ مخصوص چیزوں میں انفرادی ملکت
को मुकम्मल एहतराम किया। हलाल माल की फजीलत, उसके रखने और इस्तेमाल करने के तरीके बतलाए मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो दोस्तों, इस वक्त के दौर में देखो हर कोई जमा करने पे लगा है, हराम माल या हो चाहे कैसा भी हो। लेकिन दोस्तों, जो पुरानी उम्मत गुजरी है वो भी यही करके गई है। कुरान पाक हमें सीधे रास्ते के लिए अल्लाह ताला ने जमीन पे उतारा था, हमें पढ़ना है। लेकिन आज के मुसलमान कुरान पाक तो घर में हैं, लेकिन कभी इतना फुर्सत नहीं निकालते दिल से कि उस कुरान पाक को समझ ले। तो इस वक्त बतौर मिसाल चंद नमूने एतदाल और बेएतदाल के पेश करने थे। इसके लिए इंतहाई इतना ही काफ़ी है जिससे आयत मज़कूरा का मजमून वाज़ह हो गया कि उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मुअत्तदल और बेहतरीन उम्मत बनाया गया है। खुद सूफी आए किराम और औलियाए अज़ाम की तालीमात में भी राह औसत की तालीम दी गई है। तो दोस्तों, सबसे बेहतर अगर दुनिया में उम्मत है तो मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आमीन।